नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। ना सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि रियासत तेलंगाना में कांग्रेस हुकूमत के 1 साल मुकम्मिल हो चुके हैं और पिछले 7 दिसंबर को चीफ मिनिस्टर यानी रेवंत रेड्डी ने बहैसियत चीफ मिनिस्टर हलफ लिया था। कांग्रेस हुकूमत कायम हुई थी और आपने ये भी देखा कि उन इंतखाबात में यानी असम्बली इंतखाबात में कांग्रेस को 64 नशस्तों पर कामयाबी मिली थी और बीआरएस को 39 नशस्तों पर कामयाबी हासिल हो सकी थी। और आपने देखा कि बाद में जो हालात पैदा हुए, कम से कम 10 कांग्रेस अरकान असम्बली ने अपनी पार्टी को खैरबाद कहते हुए बीआरएस के 10 अरकान असम्बली ने अपनी पार्टी को खैरबाद कहते हुए कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की। इस तरह अब कांग्रेस के जो अरकान असम्बली की तादाद है वो 64 से बढ़कर आप देखेंगे कि 74 हो गई है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये बात तो रही है कि 1 साल मुकम्मिल हो चुके हैं और सारी रियासत में जश्न मनाया जा रहा है और राइजिंग तेलंगाना का नारा रेवंत रेड्डी लगा रहे हैं। और इस सिलसिले में आपको बता दूं कि चार मीनार पर एक खुसूसी तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें इंचार्ज हैदराबाद यानी जो वजीर है इंचार्ज हैदराबाद के इंचार्ज है पूनम प्रभाकर, उन्होंने ख़ास तौर पर शिरकत की और न्यूज़ एडिटर सियासत वो MLC जनाब आमिर अली खान ने भी शिरकत की। और जनाब आमिर अली खान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि मिलजुल कर ही और इत्तेहाद के ज़रिए ही रियासत तेलंगाना की तरक्की को यकीनी बनाया जा सकता है। उन्होंने मशमूलियाती तरक्की पर जोर दिया है यानी इंक्लूसिव प्रोग्रेस पर जोर दिया है और कहा है कि अगर हम मिलजुल कर काम करेंगे तो सारी दुनिया में हैदराबाद का नाम होगा और हैदराबाद कई शोबों का मरकज़ बनेगा। तो पहले ये खबर रही है, लेकिन जहाँ तक अहम खबर का सवाल है आपको बता दूं कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने ऐलान कर दिया है कि उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल की जो कदीम व आलिशान इमारत है और पुरशिको इमारत है, उस इमारत को सयाहती मरकज़ में तब्दील किया जाना चाहिए और हुकूमत उस पर संजीदगी से गौर कर रही है। और उन्होंने सयाहती महकमे और महकमे सयाहत के जो ओहदेदार हैं उन्हें भी कह दिया है कि इस सिलसिले में वो दुबई है और चाइना है या दूसरे जो अहम ममालिक है उनके सयाहती मुकामात का जायज़ा लें। तो सिद्दीक साहब, जैसा कि मैंने कहा है कि हमारे मेहमान सिद्दीक साहब हैं, तो हम चलते हैं सिद्दीक साहब से और पूछते हैं कि उस्मानिया दवाखाना जो है, उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल, उसकी अपनी एक तारीख रही है और हिंदुस्तान के कदीम अस्पतालों में से एक अस्पताल है और जनूबी एशिया का कभी वो सबसे बड़ा अस्पताल हुआ करता था। बहुत शानदार उसकी इमारत है, उसका आर्किटेक्ट देखें तो आप, और खास तौर पे जो लोकेशन बनाया गया मूसा नदी के किनारे ताकि फ्रेश आबोहवा वहाँ पे मिल सके मरीजों को, वो इन्हें लोकेशन को देख के बनाया गया। और उसका स्ट्रक्चर पता नहीं, मुझे याद नहीं है फ्रेंच है या क्या है पता नहीं, वो जबरदस्त आर्किटेक्ट इसमें यूज किया गया है। ये और बात है कि बाद में उसको मेंटेनेंस सही नहीं है, वरना इमारत जो है ना आज भी मजबूत रहती थी, अभी भी है मजबूत है, ऐसा नहीं है बिल्कुल, लेकिन उसको तवज्जो नहीं दी गई, इन्हें उसके मेंटेनेंस वगैरह नहीं किया गया, उसको दागदोजी वगैरह करना चाहिए, वैसा तवज्जो नहीं दी गई। तो इसकी वजह से जो है ना वो हालत होगी आज उसकी कंप्लीटली देखें। लेकिन आज भी फिर भी वो मजबूत हॉस्पिटल है। आप अगर दूसरी इमारतों से कंपेयर करेंगे लेटेस्ट न्यू तो कुछ भी नहीं है, ये इमारत आज भी जो है ना मजबूत है, आलीशान इमारत है, बहुत ही यानी बोल सकते हैं हैदराबाद का एक फखर है, बोल सकते हैं यानी फनी तामीर का शाहकार। बिल्कुल, यानी आप जो है ना अगर हाईकोर्ट से कंपेयर करें तो हाईकोर्ट की जैसी इमारत है उसके बराबर में ये ठहरी हुई है, बहुत तो खूबसूरत, बहुत शानदार इमारत है जाना। जी। अच्छा सिद्दीक साहब, ये बताइए कि जहाँ तक हैदराबाद फरखंद बुनियाद का सवाल है, हैदराबाद में कई ऐसी इमारतें हैं जो सयाहती मुकाम के तौर पर लोगों को या सयाह जो हैं उन्हें अपनी तरफ बुलाती हैं। इसमें आप अंदाज़ा कीजिए कि चार मीनार भी शामिल है, इसमें अगर आप देखेंगे कि जैसा कि आपने कहा कि हाई कोर्ट की इमारत है वो भी शामिल है, और अगर इधर आएंगे तो सार्वजनिक म्यूजियम मौजूद है, मक्का मस्जिद मौजूद है, और फिर चौमाहल्ला पैलेस मौजूद है। फिर उसके बाद आप चार मीनार के करीब देखेंगे तो ऐसा लगता है कि एक यानी सीपियों का महल चार मीनार के करीब तैयार करके रख दिया गया है, और वो है निज़ामिया तिब्बी शिफाखाना। जी, और वो शिफाखाने की हालत इतनी बुरी कर दी गई, जानबूझ के उसको नजरअंदाज कर दिया गया। आप देखेंगे जाके, आप उसको जो है ना इन्हें कोई तवज्जो नहीं दी गई हॉस्पिटल की जानिब जो है ना,
تو مطلب جان بوجھ کے اس کو رکھا گیا ہے، جبکہ ہر بات ہوتی ہے کہ آیورویدک کی بات چلتے ہیں، آیورویدک کو اہمیت دیتے ہیں لوگ، یونانی کو بالکل اس کو جو ہے نا سائڈ لائن کر دیے لوگ، تو فوراً توجہ دینے کی ضرورت ہے، ورنہ عمارت تو ڈھائی جائے گی، اتنا برا حال ہے عمارت کا، یعنی بے انتہا خوبصورت عمارت ہے اور پوری پلاننگ کے ساتھ اس کو جو ہے نا چار مینار کے دامن میں اس کو تعمیر کیا گیا ادھر مکہ مسجد ہے، لیکن آپ دیکھیں گے اس کا بھی اسٹرکچر بہت یعنی زبردست شاہکار ہم کہہ سکتے ہیں، لیکن آج بہت برے حالت میں، فوراً توجہ دینے کی ضرورت ہے میرے خیال سے۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کے سوال ہے، عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کے بارے میں سابق چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے کہا تھا کہ اس عمارت کو منظم کر کے وہاں پر یعنی بہت بلند و بالا ٹاورز وہاں پر تعمیر کیے جائیں گے، اور یہ بھی کہا تھا کہ وہاں 26 منزلہ 2 ٹاورز وہاں تعمیر کیے جائیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اس سے وہاں کے جو اہمیت ہے علاقے کی وہ بڑھ جائے گی، لیکن آپ کو بتا دوں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ گوشا محل جو پولیس اسٹیڈیم ہے وہاں پر عثمانیہ جنرل ہاسپٹل منتقل کیا جائے گا، وہاں پر تقریباً 2000 کروڑ روپے کی لاگت سے عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کی تعمیر عمل میں لائی جائے گی، اور 2000 بستر وہاں پر، یعنی 2000 بستر والا وہ اسپتال ہوگا۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کا سوال ہے، تقریباً 1100 سے زائد جو ہے بستروں کا یہ اسپتال ہے، اور وہاں آؤٹ پیشنٹ جو آتے ہیں یومیہ وہ 2000 پیشنٹس رجوع ہوتے ہیں عثمانیہ جنرل ہاسپٹل سے۔ اور ایک اس کی اہم بات، جیسا کہ صدیق صاحب نے کہا کہ اس کا جو آرکیٹیکٹ جو تھے وہ غیر معمولی رہے ہوں گے، اس لیے کہ عمارت ہی اس کی گواہ بنی ہوئی ہے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ برطانیہ میں ہو یا کہیں اور یورپین کنٹریز ہو یا مغربی ممالک ہو، وہاں پر جیسا آکسفورڈ یونیورسٹیز ہے، اس کے اگر آپ دیکھیں گے تو عثمانیہ جنرل ہاسپٹل بھی انہی کی طرح لگتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو بتا دوں کہ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کی تعمیر کی جب بات ہوئی تھی تو یہ بات ہے تقریباً 1926 کی بات ہے، اور اس کے بعد 3 سال میں یہ عمارت تعمیر ہوئی۔ 1929 میں اسے یعنی منتقل کیا گیا افضل گنج ہاسپٹل۔ تو پہلے افضل گنج ہاسپٹل تھا، اور جس سے سالار جنگ اول نے 1866 میں قائم کیا تھا، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ افضل گنج ہاسپٹل کے جو وارڈز تھے وہ منتقل ہوتے ہیں عثمانیہ جنرل ہاسپٹل میں، اور 20 لاکھ روپے کی تعمیر سے، اس زمانے کے 20 لاکھ صدیق صاحب سے وہ تعمیر کی گئی تھی۔ اور آپ کو بتا دوں کہ جیسا کہ آپ نے کہا کہ اس کے جو آرکیٹیکٹ ہیں، جو ڈیزائن اس کا تیار کیے ہیں، 2 افراد ہیں اس کے لیے آرکیٹیکٹ ہیں، ایک تو آپ کو بتا دوں کہ ونسنٹ جیروم ایش ہے، اور دوسرے نواب خان بہادر مرزا اکبر بیگ، یہ دونوں نے اس کا ڈیزائن تیار کیا۔ اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے ڈیزائن اس قدر خوبصورت ہے کہ اگر اس کی صحیح طور پر تزئین نو کی جائے تو ایسا لگے گا کہ زمین پر بہت غیر معمولی عمارت موجود ہے۔ یہ خاص طور پہ اگر آپ ساتھ ساتھ میں موسی ریور کو ڈیولپ کر کے اس کے سامنے دیکھیں تو بہت ہی شاندار، پھر سے واپس اس کا جو ہے نا عظمت بحال ہو سکتی ہے، یعنی عظمت رفتہ بالکل بحال ہو سکتی ہے۔ خاص طور پہ پہلے موسیٰ ندی کے کنارے ہے بالکل، اور جو خوبصورت چمن تھا وہاں پہ ابھی بھی ہے، لیکن وہ بہت بری حالت میں ہے، تو برابر اس کو بحال کر سکتے ہیں ہم چاہے تو، اس کی عظمت کو جو ہے نا، ٹھیک ہے یہ آئیڈیا ٹھیک ہے، نیا ہاسپٹل بنا رہے ہیں، لیکن اس کو منہدم نہیں کرنا چاہیے، بالکل جو ہے نا اس کو رکھنا چاہیے ایسے ایک آثار قدیمہ کے طور پہ ایک عمارت جو ہے نا ایک رکھنا چاہیے باقی۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کی جو رینوویشن کے لیے تقریباً، اور وہاں جو اپیریٹس وغیرہ خرید کے لیے 200 کروڑ روپے منظور کیے گئے تھے، جس میں کہا جاتا ہے کہ لیپا تھوپی کے لیے صرف 35 سے 40 کروڑ روپے خرچ کر دیے گئے، اور اس کے رقم باقی رقم کہاں گئی، اس کا کہاں مصارف ہوئے، وہ کسی کے پاس ریکارڈ نہیں ہے۔ بالکل جو ہے نا پورا غبن ہوا ہے اس کا باضابطہ، کچھ پیسہ نہیں لگایا گیا اس کو، اگر لگاتے تو یہ نوبت نہیں آتی تھی آج جو آپ منتقل کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو جان بوجھ کے نظر انداز کیا گیا اس کو جو ہے نا، یعنی کرپشن کی طرف سے جو ہے نا بہت برا حال ہو گیا ہاسپٹل کا جو ہے نا۔ حکومتیں آئی گئی، آپ کو تو معلوم ہے جانا، بہت افسوس کی بات ہے۔ بہرحال ناظرین، جہاں تک عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کا سوال ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے تو یہ افضل گنج ہاسپٹل ہوا کرتا تھا، اور اس کے بعد پھر عثمانیہ جنرل ہاسپٹل اس کا نام رکھ دیا گیا، اور 1919 میں یہ عمارت تعمیر ہوئی، لیکن جو مطلب دروازے اس کے کھولے گئے مریضوں کے لیے 1926 اور 1929 میں کھول دیے گئے۔ 1926 میں تو افضل گنج وارڈز جو تھے وہ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل میں منتقل ہوئے، اور 1929 میں آپ کو بتاؤں کہ عوام کے لیے پوری طرح کھول دیا گیا، اور دور دراز کے علاقوں سے، اور خاص طور پر جو جنوبی ہند کی ریاستیں ہیں وہاں سے مریض یہاں پر آیا کرتے تھے، اور تقریباً 25 ایکڑ اراضی پر یہ محیط ہے، لیکن اصل جو عمارت ہے وہ 2 ایکڑ اراضی پر ہے۔ جی ہاں بالکل، اور ساتھ میں اسٹاف کا بھی کوارٹرز وغیرہ بھی پتہ نہیں کس حالت میں، تو ساری فیسلٹیز مہیا کی گئی تھی گورنمنٹ کی طرف سے، ساری چیزیں
پورے جو انہیں میڈیکل ایکوپمنٹ ہوتے ہیں، میڈیکلی جو فیسلٹیز ہیں پورے انہیں پرووائڈ کیے گئے تھے اس وقت جو ہے نا. اب تو خیر وہ اور دیکھیں جبکہ پہلے کے جو حکمران تھے بہت ہی ان کی جو نیتیں ہوا کرتی تھی، ارادے ہوا کرتے تھے، وہ صاف ہوا کرتے تھے، یعنی کرپشن نہیں تھا. نہیں بالکل نہیں جو ہے نا، عوام کی بھلائی وہ لوگ چاہتے تھے، صرف عوام کی بھلائی ہو. ان کو جو ہے نا بالکل مائنڈ میں یہی چلتا تھا. بہت ہی ایماندار طریقے سے امپلیمنٹ کی گئی ہر چیز جو ہے نا. آپ یقین نہیں کریں گے اگر چار مینار دواخانے کی بات کریں، آپ کو معلوم ہے وہاں پہ قدیم زمانے کی ایک لفٹ بھی موجود ہے. وہاں پہ ہاں جی ہاں جی لفٹ ہے، اس زمانے میں جو لفٹ ہوا کرتی تھی جب شروعات تھی وہ بھی موجود ہے، اس کو بھی جو ہے نا ویسی ڈال کے رکھ دیا گیا. تو اب بتائیے کہ اس زمانے میں کتنا ماڈرن طریقے سے ماڈرنائز کر کے ان کو بنایا گیا تھا. آج مشکل ہے وہ چیزیں لے کے آنا اور ان کو پھر سے رینویٹ کرنا بہت مشکل ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جو عثمانیہ جنرل ہاسپٹل جو منتقل کیا جا رہا ہے گوشہ محل پولیس اسٹیڈیم میں، وہ علاقہ آتا ہے. راجہ سنگھ وہاں کی نمائندگی کرتے ہیں، بی جے پی کے رکن اسمبلی ہے اور ہمیشہ متنازع بیانات کے لیے بدنام ہے، بدنام زبانہ ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے بھی اس کی مخالفت کی ہے کہ یہاں پر پہلے ہی معاملہ کنجسٹڈ ہے تو کیوں آپ ادھر ہسپتال تعمیر کر رہے ہیں. وہاں جو عثمانیہ جنرل ہاسپٹل 25 ایکڑ پر ہے تو وہ اس عمارت کو چھوڑ کر آپ دوسرے مقام پر جو ہے یہاں خالی مقام پہ آپ دواخانہ یا اسپتال تعمیر کر سکتے ہیں. جیسا نو ڈاؤٹ وہ ایریا بہت کنجسٹڈ ہے. ہاں بالکل اتنا کنجسٹڈ ایریا ہے. گوشہ محل کی جو بات کروں میں، آلریڈی ہمیشہ ٹریفک جام رہتی ہے وہاں پہ. پتلی روڈاں ہیں، نہ کوئی بڑے روڈس ہیں. اگر آپ واقع بنا رہے ہیں تو پھر فیسلٹیز بھی ویسی دینا ضروری ہے تاکہ ایکسیس ہو سکے. اب بتائیے ایمرجنسی میں کوئی پیشنٹ آتا ہے تو کہاں سے ایمبولینس جائیں گے؟ افسوس کی بات ہے، سوال ہی نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو نئے روڈز ڈالنے پڑیں گے خاص اسپتال کے لیے. وہ روڈ پہ تو سوال ہی ہے. کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ 100 فٹ کی روڈ ہونی چاہیے وہاں ہونی چاہیے. جیسا آپ ایئرپورٹ کے لیے ڈالے نا ویسی روڈ ایک جانا چاہیے صرف اسپتال کے لیے. تو جب کچھ فائدہ پہنچ سکتا ہے عوام کو، ادروائز ورنہ خالی ٹریفک میں پھنس کے رہ جائیں گے. سارے ایمرجنسی کیسز ہے. تو بہرحال چیف منسٹر نے کہا ہے کہ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کی جو تاریخی عمارت ہے اسے سیاحتی مرکز میں تبدیل کر کے یا فروغ دے کر اسے سیاحتی مقام میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. یہ بات کہی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ تاریخی چار مینار میں سیاحوں جو بیرونی سیاح ہیں ان کی زیادہ سے زیادہ تعداد آئے، اس طرح کے اقدامات کیے جائے، اس طرح کی انہوں نے بات کی ہے. اور انہوں نے آج سیاحتی جو تلنگانہ کی سیاحتی پالیسی ہے اس کا جائزہ لینے کے لیے ایک اجلاس منعقد کیا تھا، جس میں آپ کو بتا دوں کہ ریاستی وزیر سیاحت بھی موجود تھے اور دوسرے جو اہم عہدیدار ہیں وہ بھی موجود تھے. اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ دبئی، سنگاپور اور چین کی سیاحتی پالیسیوں کا وہ جائزہ لیں اور اسی طرز پر یہاں پر بھی پالیسیاں بنائیں تاکہ سیاحت کو فروغ ہو سکے. اور ایک بات انہوں نے یہ کہا کہ حیدرآباد کا جو موسم ہے اعتدال بہت زیادہ ماڈریٹ موسم ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد میں 365 دن، سال کے 365 دن موسم بہتر رہتا ہے، بڑا خوشگوار رہتا ہے، یعنی معتدل موسم رہتا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ حیدرآباد میں آٹو موبائل انڈسٹری کو بھی وہ فروغ دینا چاہتے ہیں ان کی حکومت. یہ بات کہی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ نیو فیچر سٹی میں ایک میگا کنونشن سینٹر قائم کیا جائے گا اور وہاں پر لوگ شادیوں کا اہتمام کر سکتے ہیں اور 20 منٹ میں صرف ایئرپورٹ سے 20 منٹ کا وہ فاصلہ رہے گا. بالکل جو ہے نا یہ سہولتیں بہت ضروری ہے صاحب، کیونکہ آپ دیکھیے جو کچھ موجود ہے انفراسٹرکچر یہ جو ہے نا نظام کے دور سے وہی چلے آ رہا ہے. یہاں پہ بہت کم ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں تو اس کے لیے آپ کو نئی نئی فیسلٹیز دینا پڑے گا، نئے نئے مقامات کو جو ہے نا فائنڈ آؤٹ کرنا پڑے گا، ڈیولپ کرنا پڑے گا. ادروائز جو ہے نا کھنڈر میں تبدیل ہو جائے گا. تو یہ بہت ضروری ہے ترقیات کے لیے. اور چار مینار کا جہاں تک سوال ہے صدیق صاحب، آپ دیکھیں گے کہ چار مینار کی جو عمر ہے وہ 433 سال ہو چکی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ چار مینار کوئی تاریخی عمارت نہیں بلکہ تاریخی مسجد اور مدرسہ کا نام ہے چار مینار. اور جو ٹورزم کے بروشرز ہوا کرتے تھے اس میں واضح طور پر کہا گیا ہے، آپ ویکیپیڈیا میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ چار مینار ایک مسجد ہے. اور یہ مسجد اس لیے تعمیر کی گئی کہ محمد قلی قطب شاہ جو 5ویں قلی قطب شاہ حکمراں ہیں ان کے زمانے میں پلیگ جو تھا وہ آیا تھا اور اس سے بچنے کے لیے انہوں نے منت کی تھی کہ اگر یہ پلیگ سے ہم بچ جائیں گے تو پھر ایک شہر نیا بسائیں گے اور نئے شہر کے قلب میں ایک مسجد اور مدرسہ تعمیر کیا جائے گا. تو آپ دیکھیں گے کہ وہ مسجد اور مدرسے چار مینار کا جو اطراف و اکناف کا جو نقشہ ہے، حیدرآباد کی جو بنیاد ڈالی گئی ہے، اصفہان نو کہا جاتا ہے اسے. ایران کا ایک شہر ہے اصفہان. اور حضرت میر مومن صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ دیوان تھے اس حکومت کے، انہوں نے ڈیزائن بھی تیار کیا تھا، آرکیٹیکٹ آف حیدرآباد وہ تھے. اور یہ بھی بتا دوں کہ محمد قلی قطب شاہ نے یہ مدرسہ اور مسجد تعمیر کی تھی اور صرف 9 لاکھ روپے کا صرف وہاں مصارف ہوئے تھے. اور یعنی 433 سال پہلے کی بات ہے. جو ہن کہتے ہیں، جی ہاں ہن تھے. ہاں بالکل وہ 2 لاکھ ہن تھے وہ. جی ہاں. اور اس میں جو ہے نا حیدرآباد کو ڈیولپمنٹ کرنے میں جو ہے نا میر مومن جو انجینئر ہے اور آرکیٹیکٹ ان کا بہت اہم دیوان تھے وہ. جی ہاں ایران کے جو ہے نا ایکسپرٹ تھے اور وہاں کے
डिजाइन के बेसिस पे यहाँ पे इमारतें तामीर करवाई जी, जो है ना, और उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है अगर आप देखा जाए मीर मोमिन जो है ना। और सिद्दीक साहब आपको बताऊं, चार मीनार का पहले चार मीनार तामीर किया गया दबीरपुरा नागाबोली का एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान है, वहाँ पर ये कहा जाता है कि एक चार मीनार का एक नमूना तैयार किया गया पहले वहाँ पर, उसके बाद आज जो चार मीनार आप देख रहे हैं वो तामीर किया गया। और इसके अलावा ये कहा जा रहा है कि जैसा इंडो इस्लामिक जो आप देखेंगे कि आर्किटेक्चर जो है उसका ये बेहतरीन नमूना है। और इस चार मीनार की तामीर में जैसा कि मैंने आपको बताया कि 9 लाख रुपए उस वक्त, यानी 9 लाख रुपए यानी 2 लाख हुन जो है वो खर्च किए गए थे, और 2 साल की में ये मुकम्मल हुआ, यानी 1589 में इसकी तामीर शुरू हुई और 1599 में ये मुकम्मल हो गया। लेकिन आपको ये बताना है कि इसकी जो बुनियाद है 30 फीट गहरी बुनियाद थी, और इसका जो मटेरियल है, जुमला मटेरियल 14,000 टन वजन मटेरियल है इसका। जी हाँ बिल्कुल। और वो बताया जाता है कि चूने से तामीर की गया तकरीबन जो है ना, सीमेंट तो नहीं थी, गच्छी चूना इस्तेमाल करके, अंडे ये कहा जाता है, बिल्कुल बहुत ही मजबूत जो है ना उसकी तामीर की गई। आज भी आप देख सकते हैं उसकी जो है ना कितनी मजबूती से ठहरा हुआ है। हालांकि मेंटेनेंस बहुत कम होता है इसका जो है ना, ये लोग मेंटेनेंस बहुत कम करते हैं, देखा जाए तो मेंटेनेंस करना चाहिए रेगुलरली इनका जो है ना। लेकिन बहुत शानदार इमारत है, हिंदुस्तान की मशहूर इमारतों में से एक इमारत हम कह सकते हैं। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक हिंदुस्तान खुद मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा सयाहती मुकाम है, सयाहती मरकज़ है, लेकिन फ़िरक़ा परस्त दरिंदे, और मैं समझता हूँ कि इस मामले में कांग्रेस हो या अपोजिशन जमातें हों, ये इल्ज़ाम आयद कर रही हैं कि सरकारी दहशतगर्दी हो रही है मुल्क में, और सरकारी यानी हुकूमतों की सरपरस्ती में फ़िरक़ा परस्त दरिंदे हिंदुस्तान की शिनाख्त मिटाने पर तुले हुए हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं कि पिछले चंद दिनों से किस तरह मसाजिद को निशाना बनाया जा रहा है। खुद सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर भी दावा कर दिया गया है कि ये मंदिर है। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि 2.5 दिन का जो झोपड़ा है बिल्कुल ख्वाजा गरीब नवाज़ की दरगाह के बिल्कुल करीब वाक़ मस्जिद, उसे भी हेरिटेज मुकाम है, उसे भी मंदिर करार देने की अपील की गई है। फिर आप देखेंगे कि उससे पहले क्या जो वाक़या पेश आया संभल में, जहाँ 5 नौजवान शहीद हो गए। संभल जामे मस्जिद शाही मस्जिद है मुगलिया दौर की। फिर आप उसके बाद देखेंगे कि मुरादाबाद बदायूं की मस्जिद पर दावा किया गया। और अब शर्म की बात यह है कि उत्तर प्रदेश में भी के जौनपुर में ही अब एक तंजीम है, उस तंजीम ने स्वराज वाहिनी एसोसिएशन, उसने अटाला मस्जिद, ये भी एक शाही मस्जिद है, 1398 में ये तामीर हुई, उसके बारे में भी दावा कर दिया कि ये मंदिर था। ये सब जो है ना, ये जो दरवाजे खोले गए सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, जबकि क्लियर 91 का कानून है मौजूद है जी हाँ, कि उसको एज इट इज स्टेटस को में रखना है 1947 के 48 के बाद से जितनी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इजाजत दे के जो है ना ये मसाइल पैदा खड़े कर दिए हैं। मामूली अमली गली गली के जो, मैं समझता हूँ चंद्रचूड़ वगैरह जैसे लोग, खास तौर पे वैसे लोग जो है ना, इनको हियरिंग को सुन के करके, और छोटे जजेस तो मेरे ख्याल से ये लोग तो आग लगाने पे तुले हुए हैं पूरे जाना। अरे अफसोस की बात जो है, कबूल करें दरखास्त से कैसा कबूल करते हैं आप बताइए। अरे इनको मालूम है कि 1991 का कानून मौजूद है, प्लेसमेंट ऑफ वर्शिप्स एक्ट मौजूद है, सब है बराबर है, लेकिन उसके बावजूद भी ये लोग एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रहे हैं जो सरासर जो है ना तौहीन है सुप्रीम कोर्ट की। कैसा करते हैं आप बताइए। तो ये जानबूझ के किया जा रहा है कि आवाम को मसरूफ़ रखने के लिए, चलो मसरूफियत कुछ भी नहीं है, तरक्की तो ख़त्म हो गई पूरी, कुछ भी नहीं है हिंदुस्तान की तरक्की, तो मसरूफ़ रखने के लिए आवाम को चलो इबादत गाहों को निशाना बनाते जाओ, देते जाओ, अवाम इसमें बिजी रहते, अपना उल्लू सीधा करिए। और अब अंदाज़ा कीजिए कि उत्तर प्रदेश में ही अब वहाँ पर आप देखेंगे कि मुरादाबाद शहर जो है वहाँ TDI सिटी है, वहाँ एक हाउसिंग सोसाइटी है। हाउसिंग सोसाइटी में तकरीबन 400 मकानात है, फ्लैट्स है, और आप देखेंगे कि वहाँ एक डॉक्टर है अशोक बजाज, ये डेंटल सर्जन है, और उनके एक ख़ानदानी फैमिली फ्रेंड्स जैसा होते हैं डॉक्टर इखरा चौधरी। ये तकरीबन इन दोनों ख़ानदानों में तकरीबन 40 साल से दोस्ताना ताल्लुकात है, करीबी ताल्लुकात है। और आप अंदाज़ा कीजिए तहजीब व तमद्दुन जिस तरह की गंगा जमनी तहजीब की नुमाइंदगी करते हैं हम, तो ये ताल्लुकात है। तो डॉक्टर अशोक बजाज ने अपना मकान, अपना जो फ्लैट है वो डॉक्टर इखरा चौधरी को फरोख्त कर दिया। अब कल देखेंगे आप, कल 2-3 दिन से जो घर वापस लो का जो नारे लगाए जा रहे थे, उसके बाद आपको बता दूं अफसोस की बात यह है कि वहाँ डॉक्टर इखरा चौधरी ने अपना घर किसी और हिंदू को फरोख्त कर दिया कि भाई मुझे नहीं रहना है, क्योंकि आप लोग हमसे इस तरह की दुश्मनी कर रहे हैं। और वहाँ एक
मेघा अरोरा एक खातून है, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि वो खातून क्या कहती है कि हम मुसलमानों को यहाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये खातून है, ये माँ है, ये बीवी है, ये सास होगी या फिर ये भी किसी की बेटी भी होगी, लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं है कि किसी माँ की गोद उजड़ती है तो उसका क्या हाल होता है। हिंदू मुस्लिम में अगर ख़वातीन भी सोचने लगे तो फिर ये सबसे बड़ी शर्म की बात है। और मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान में अब वो कोक तैयार होने लगे हैं जहाँ से फ़िरका परस्तों का जन्म हो रहा है, और ऐसे कोक हिंदुस्तान के लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित होते हैं, हिंदुस्तान की बका के लिए, हिंदुस्तान की तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसकी सेफ्टी के लिए, उसकी सलामती के लिए। तो कहने का मतलब यह है कि मेघा अरोरा कहती है कि हम अपने महल्ले में मुसलमानों को बर्दाश्त नहीं कर सकते और यहाँ हमारी ख़वातीन की सेफ्टी का सवाल है। ये क्या मतलब हुआ? उसको पता नहीं कब मुसलमान कौन अटैक करे, क्या है, उसको कैसा समझ में आ रहा है कि यहाँ पे जो है ना सेफ्टी नहीं है, सेफ नहीं है, जबकि देखा जाए तो मुसलमान ही तुम्हारी सेफ्टी को यकीनी बनाते हैं, जिम्मेदार हैं। देखा जाए तो मुसलमान ही तुम्हारे को इन्हें सेफ कर सकते हैं, कुछ ऐसी चीजें आ जाए तो। जी जी जी। तो इस किस्म का जहर उनके जहनों में भर दिया गया है, जानबूझ के ऐसा माहौल पैदा करने की कोशिश की जाती है। बहुत अफसोस की बात है सिद्दीक साहब। वैसे भी नाज़रीन, एक और खबर की जानिब चलते हैं, हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुंचाते हैं। बड़ी अफसोसनाक खबर है और तेलंगाना के ज़िले यदादीर भुवनगिर से ये ताल्लुक़ रखती है। और आपको ये बता दूं कि वहाँ एक कार में सफ़र कर रहे लोग, यानी कार जो है वो ड्राइवर के आउट ऑफ कंट्रोल हो गई कार, और फिर कार जा गिरी एक झील में, जिसके नतीजे में 5 अफराद अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए, जिनके नाम हर्षा, दिनेश, वामशी बालू और विनय बताए गए हैं। तो बहरहाल इस तरह के जो वाक़यात होते हैं बहुत ही अफसोसनाक होते हैं सिद्दीक साहब। जी हाँ। और ये आपकी इत्तला के लिए न्यूज़ की बात कर रहा हूँ, ये लोग नशे की तरफ से वो हादिस आए जाना। अफसोस की बात है, अफसोस की बात है। बहरहाल नाज़रीन, आप याद रखिए कि जो नशा है, ख़ास तौर पर इस्लाम ने तो इसकी में बहुत ज़्यादा इसे ममनू करार दिया गया है, हराम करार दिया गया है, और उसकी वजह यही है कि नशा जब चढ़ जाता है या सर चढ़ कर बोलता है तो इंसान बाकी नहीं रहता बल्कि हैवान हो जाता है। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।